अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अब्दुल अहद एंड यू आर वाचिंग क्रेजी एडिटिंग स्टूडियो। सो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम सीड लैब की जो लैब 1 है वो स्टार्ट करने लगे हैं। आज इस वीडियो में हम क्या देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस लैब के जो है वो 4 टास्क है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो पहला टास्क वो ये है कि हमने मलिशियस वायरस को कैसे डिस्प्ले करवाना है अपनी विंडो में। तो उसके बाद जो दूसरा जो काम है हमारा वो ये है कि आप इधर देख सकते हैं क्लियर तौर पर मेरे पास एक पीडीएफ की फाइल है। तो आप पहले देखिए, जो पहला टास्क है हमारा पोस्टिंग अ मलिशियस मैसेज टू डिस्प्ले एन अलर्ट विंडो, ये हमारा टास्क माना है। दूसरा टास्क ये है पोस्टिंग अ मलिशियस मैसेज टू डिस्प्ले कुकीज़। और तीसरा जो हमारा टास्क है वो ये है स्टीलिंग कुकीज़ फ्रॉम द विक्टिम मशीन्स। उसके बाद जो हमारा लास्ट वाला टास्क है वो ये है बिकमिंग द विक्टिम फ्रेंड्स। दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग ये टास्क है। तो आज इस वीडियो में मैं चारों तो परफॉर्म नहीं करूंगा, क्योंकि अगर चारों परफॉर्म किए तो वीडियो लंबी हो सकती है और आप बोर हो जाएंगे। तो आज इस वीडियो में सिर्फ मैं बताऊंगा कि हमने मलिशियस वायरस का जो डिस्प्ले है वो हमने कैसे अपनी विंडो में डिस्प्ले करवाना है। दोस्तों, वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो आपने वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है। और इस पीडीएफ फाइल का जो डाउनलोड लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। जी दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है, राइट साइड पर एक फाइल्स का बटन है, इस पर आपने कर देना है क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो इस तरह का शो होगा। और उसके बाद आपने क्या करना है, डॉक्यूमेंट्स में जाना है। डॉक्यूमेंट्स में जाने के बाद यहाँ आपने राइट की प्रेस करके एक न्यू फोल्डर बना लेना है। न्यू फोल्डर आप किसी नाम का भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ बना लेगा लैब 09 का। ठीक होगा दोस्तों। उसके बाद आपने इस फोल्डर को कर लेना ओपन करने के बाद फिर आपने राइट की प्रेस करनी है और आपने करना न्यू डॉक्यूमेंट्स और फिर एम्प्टी डॉक्यूमेंट्स। इस पर आपने क्या करना है, इस फाइल का नाम आप कोई भी दे सकते हैं। तो मैं फॉर एग्जांपल के तौर पर लिख रहा हूँ myscripts.js। उसके बाद एंटर प्रेस कर दूंगा और ये हो जाएगी हमारी जो डॉक्यूमेंट्स क्रिएट। उसके बाद आपने इसे क्या करना, राइट की प्रेस करके आपने क्या करना, ओपन विद सबलाइम टेक्स्ट, इस पर आपने क्लिक करके इस फाइल को जो है वो सबलाइम टेक्स्ट में कर लेना ओपन करने के बाद आपने यहाँ एक मैसेज लिखना, वो ये अलर्ट, सॉरी इसको आपने फिलहाल कर देना कैंसिल। उसके बाद आपने लिखना अलर्ट। उसके बाद आपने कर लेंगे ब्रैकेट स्टार्ट। उसके बाद यहाँ आपने डबल कोटेट्स में लिखना है दिस इज आ अटैक। बेसिकली एक मैसेज है डिस्प्ले कराने के लिए, आप यहाँ कोई भी मैसेज अपनी मर्जी का लिख सकते हैं। उसके बाद आपने कंट्रोल एस से कर देना है इसको सेव। उसके बाद आपने फिर क्या करना है, आपने ये करना है कि यहाँ पर आपने राइट की प्रेस करनी है और राइट की प्रेस करने के बाद आपने यहाँ करना है ओपन इन टर्मिनल, ये आपने कर देना है। और इस तरह का आपका टर्मिनल ओपन हो जाएगा। आपने सबसे पहले कमांड क्या लगानी, SD स्पेस, उसके बाद आपने ये स्लैश ओपन कर लेनी, यहाँ लिख लेना वार। उसके बाद ये स्लैश ओपन फिर करके आपने यहाँ लिखना www। ठीक है। उसके बाद आपने एंटर प्रेस कर देना है। उसके बाद आपको कुछ इस तरह का शो होगा, यहाँ आपने लिखना है LS करने के बाद आपको कुछ इस तरह का जो इंटरफेस है वो शो होगा। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर कमांड टाइप करनी है सीड HTML और ये जो स्लैश आगे लगा के आपने प्रेस कर देना है एंटर। उसके बाद दोस्तों आपने क्या कमांड टाइप करनी है, sudo स्पेस SP स्पेस। उसके बाद आपने दोबारा फाइल्स में चले जाना है जहां आपने ये डॉक्यूमेंट्स क्रिएट किया था। आपने राइट की प्रेस करनी है। राइट की प्रेस करने के बाद आपने इसकी प्रॉपर्टीज़ में चले जाना है। प्रॉपर्टीज़ में चले जाने के बाद आपने जो ये लोकेशन है इसको आपने यहाँ से कर लेना है सिलेक्ट और कंट्रोल C से कर लेना कॉपी। और दोबारा आपने यहाँ टर्मिनल में आना है। टर्मिनल में आने के बाद यहाँ आपने वो लोकेशन पेस्ट कर देनी है। पेस्ट करने के बाद पेस्ट ऐसी होती है कि आपने कंट्रोल V से ही पेस्ट नहीं होती, बल्कि राइट की प्रेस करके यहाँ आपने पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद आपने फिर भी फॉरवर्ड स्लैश लगा के लिखना माई स्क्रिप्ट, वही लिखना जो आपने पीछे डॉक्यूमेंट्स का जो नाम दिया था, myscripts.js स्पेस, उसके आगे आपने डॉट लगा देना है। डॉट लगाने के बाद आपने एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करने के बाद आपने एक कमांड लगानी है LS की, फिर आपने एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करने के बाद दोस्तों आपने दोबारा फाइल्स में आना है। फाइल्स में आने के बाद इसको मैं कर देता हूँ क्लोज। और उसके बाद आपने फिर राइट की प्रेस करके आपने क्या करना है, न्यू डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करना और यहाँ एम्प्टी डॉक्यूमेंट्स, यहाँ आपने लिखना alert.html, ये आपने कर देना है। उसके बाद आपने फिर वही राइट की प्रेस करके ओपन विद सबलाइम टेक्स्ट कर देना है।
اس کے بعد اس طرح کا آپ کو شو ہوگا. یہ تو پہلے مائی جاوا اسکرپٹ کی فائل شو ہوگی, اس کے بعد یہ alert.html شو ہوگا. یہاں آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اینگل بریکٹ سٹارٹ کرنی ہے, لکھنا ہے اسکرپٹ لکھنے کے بعد آپ کو خود ہی سجیشن میں آ جائے گا, آپ نے انٹر پریس کر دینا ہے. انٹر پریس کرنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے یہ کرنا ہے کہ یہ اسکرپٹ کو آپ نے ایسے نیچے انٹر مار کے 2 حصوں میں ڈیوائڈ کر لینا ہے. یہاں آپ نے لکھنا ہے src = آپ نے انورٹیڈ کاماز کو کر لینا ہے اسٹارٹ. اس کے بعد آپ نے ایک دفعہ فائرفاکس میں آنا ہے. فائرفاکس میں آنے کے بعد آپ نے ایک نیو ٹیب اوپن کر لینی ہے. یہاں آپ نے یہ لکھنا ہے لوکل ہوسٹ, اس کے بعد / اسٹارٹ کر دینے. یہاں آپ نے لکھنا ہے myscripts.js. یہ لکھنے کے بعد آپ نے انٹر پریس کر دینا ہے. انٹر پریس کرنے کے بعد آپ کلیئر طور پر دیکھ سکتے ہیں جو ہم نے ادھر ڈاکومنٹس میں جو یہ الرٹ لکھا تھا وہ ہمارا یہاں شو ہو گیا. آپ نے کیا کرنا ہے, یہ والی جو فائل ہے جو یہ لنک اوپر دیا اس کو کر لینا آپ نے کاپی کرنے کے بعد دوستوں آپ نے دوبارہ سب لائن ٹیکسٹ میں آ جانا ہے اور یہاں آپ نے انورٹیڈ کاماز کے درمیان اسے کر دینا ہے پیسٹ. اس کے بعد دوستوں آپ نے سارے کو کر لینا سلیکٹ اور Ctrl+X سے آپ نے کٹ کر دینا ہے اور آپ نے اس انورٹیڈ کاماز کے آگے اسپیس ڈال کے آپ نے کر دینا ہے پیسٹ. اور اس کے بعد دوستوں یہ والی جو ایکسٹرا سپیس ہے آپ نے یہ ہٹا دینی ہے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, سارے کو آپ نے سلیکٹ کرنے کے آپ نے Ctrl+C کر دینا ہے. اتنا کام کرنے کے بعد آپ نے دوبارہ فائرفاکس میں آنا ہے. فائرفاکس میں آنے کے بعد آپ نے اس ویب سائٹ پر آ جانا ہے جس کا نام ہے xslab.lgg.com. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, لاگ ان پر کلک کر دینا ہے. اس کے بعد دوستوں آپ نے یہ غلطی مت کریے گا کہ آپ نے اپنا اکاؤنٹ یہاں رجسٹر کرنا ہے. آپ کو اکاؤنٹ رجسٹر نہیں ہو پائے گا, تو آپ سوچ رہے ہوں گے کون سا اکاؤنٹ لگانا ہے. تو آپ اگر PDF میں ہے جو آپ کو میں نے پہلے دکھائی تھی, تو یہاں انہوں نے بائی ڈیفالٹ جو اکاؤنٹ کریٹ کر کے رکھے ہوئے ہیں وہ یہاں انہوں نے مینشن کر دیا ہے. تو آپ ان میں سے کوئی بھی یوز کر سکتے ہیں. تو میں فار ایگزامپل ایڈمن والا یوز کرتا ہوں. یہ ایڈمن والا جو یوزر نیم ہے جس کو میں نے ہائی لائٹ کیا یہ والا, اور اس کے آگے جو SEEDELGG لکھا ہوا ہے آپ نے یہ والا پاسورڈ لگانا ہے. تو چلیے دوستوں وہ میں لگا لیتا ہوں. تو کیا کروں گا, سیڈ جو یوزر نیم میں لکھوں گا ایڈمن, اور اس کے بعد یہاں آپ نے لکھنا ہے سیڈ, اور اس کے آگے کیا تھا میں ایک بار دوبارہ دیکھ لیتا ہوں, سیڈ ELGG. یہ لکھنے کے بعد آپ نے کر دینا لاگ ان کرنے کے بعد آپ اسے سیو بھی کر سکتے ہیں, ڈزنٹ میٹر. اس کے بعد دوستو آپ نے اس کی پروفائل میں چل جانا. یہ اوپر آپ کو یہ ایک پرسن کا آئیکن نظر آ رہا ہوگا, اس پر آپ نے کر دینا ہے کلک کرنے کے بعد دوستو آپ نے کیا کرنا, نیچے اسکرول کرنا, یہاں ایڈٹ پروفائل لکھا ہوا ہے اس پر آپ نے کر دینا ہے کلک کرنے کے بعد دوستو پھر آپ نے کیا کرنا, نیچے اسکرول کرنا ہے اور اس کے بعد یہاں آپ کو ایک سیکشن نظر آئے گا بریف ڈسکرپشن کا. اس پر آپ نے وہ والا جو کوڈ جو آپ نے وہاں سے کاپی کیا تھا یہاں کر دینا ہے پیسٹ, اور پیسٹ کرنے کے بعد آپ نے نیچے اسکرول کرنا اور اس کے بعد آپ کو یہاں سیو کا بٹن نظر آئے گا, اس پر آپ نے کر دینا ہے کلک. اور جیسے آپ سیو کریں گے تو آپ ادھر کلیئر طور پر دیکھ سکتے ہیں میرا ایک میسج شو ہوگا, دس از اٹیک, وہی جو ہم نے ادھر مینشن کیا تھا. تو دوستو یہ تھا کہ ہم نے ملیشیس وائرس کا جو اٹیک ہے اس کو ہم ونڈو پر کیسے ڈسپلے کریں گے. سو اس کے بعد دوستو آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ جہاں بھی کلک کریں گے تو آپ کو یہی جو ہے وہ آپ کو جو اٹیک ہے وہ یہاں شو ہوگا. مطلب کہ اس طرح کا جو اگر ملیشیس وائرس یا کوئی ہیکر ہمارے سسٹم کو یا ہماری ویب سائٹ کو ہیک کرے گا تو اس طرح کا ہمیں شو ہوگا. تو اس کے بعد دوستو پھر میں کیا کروں گا, یہ ایک مینیو بار اس پر کلک کریں گے اور یہاں ایک بٹن نظر آ رہا ہوگا ممبرس کا, اس پر آپ نے کر دینا کلک کرنے کے بعد دوستوں آپ کو پھر وہی اٹیک شو ہوگا, اس کو اپنے اوکے کر دینا. یہ اٹیک ہوا نہیں, بس ایک آپ کو سیمپل دکھایا جا رہا ہے. اس کے بعد یہ نیچے وہی جو آپ کو PDF میں آپ کو لاگ ان جو اس کے اکاؤنٹس ملے گے وہ آپ کو یہاں مینشن ہوگے.